बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा ख़ान। और बहुत ही खौफनाक जो है वो सूरत हाल है, और सूरत हाल इसलिए है कि मैं आपको बता दूं कि जितना सैलाब आपने देखा है ये एक ट्रेलर है। वो कहते हैं पिक्चर अभी बाकी है। जी हाँ, बिल्कुल बहुत ज़्यादा बारिशों की दोबारा से पेशगोई कर दी गई है उन कैचमेंट एरियाज़ में जहाँ पर बारिश बरसे तो पानी चलता चलता पाकिस्तान में दाखिल होता है और पाकिस्तान में दाखिल होकर सैलाब की शक्ल अख्तियार कर लेता है। लेकिन ऐसा नहीं कि सिर्फ पाकिस्तान से उसको नुकसान होता है। मैंने कल भी ये बात की थी, आज दोबारा कर रहा हूँ कि वज़ीर आला पंजाब, जो मशरक़ी पंजाब के वज़ीर आला हैं, उन्होंने भगवत सिंह मान उनका नाम है जी, उन्होंने एक बहुत बड़ी फ़ौजी बैठक बुलाई है। जी हाँ, और ये पाकिस्तान से दफा के लिए नहीं बुलाई गई बैठक। ये बैठक इसलिए बुलाई गई है कि ख़तरा पैदा हो गया है कि प्रताप सागर डैम जो है वो टूट जाएगा। प्रताप सागर डैम जो है जिसको आप शायद पूंग डैम के नाम से जानते हैं, ये हिमाचल प्रदेश में मौजूद है और दरियाए ब्यास पर बनाया गया है और ये अपनी कैपेसिटी के से ऊपर चला गया है। यानी अब तक की जो रिपोर्ट है, आज सुबह तक की जो रिपोर्ट है, उसके मुताबिक इस डैम की जो टोटल कैपेसिटी है वो 1,03,090.60 है, जिसने 1,03,093.61 की जो पोजीशन है वो हासिल कर लिया। यानी 3 फुट ये ऊपर चला गया और सिर्फ 20 फुट बाकी है ये अपनी तबाही के तौर पर। अभी जो बारिशें हुई हैं इन इलाकों में, इस कैचमेंट एरिया में, वो गए बरस से 60% ज़्यादा हैं। जी हाँ, बिल्कुल। ये मैं हिमाचल प्रदेश में ब्यास की बात कर रहा हूँ तो आप कहेंगे जी ब्यास तो पाकिस्तान में आता ही नहीं है। पहले कभी किसी ज़माने में आया करता था, लेकिन फिर इसने रुख बदला। ये नहीं आता है, लेकिन ये पानी सतलुज में आता है और सतलुज से होता हुआ पाकिस्तान के इलाकों में दाखिल हो जाता है। और इस वक्त सूरत हाल ये है कि 60% ज़्यादा बारिशें हिमाचल प्रदेश में और 62% ज़्यादा बारिशें मशरक़ी पंजाब में है। तो वो मान सिंह साहब ने जो बैठक बुलाई है ना फ़ौजियों की, वो इसलिए है कि उनके बहुत सारे अजला जो हैं ख़तरे के निशान पर पहुंच चुके हैं और वो उन्होंने ये बात वहां उस बैठक में भी कही कि यही पानी तबाही मचाता हुआ पाकिस्तानी पंजाब को भी तबाह करेगा। तो इसलिए ऐसी सूरत हाल के लिए हमें अब क्या करना चाहिए। इंजीनियर कोर्स के लोग मौजूद हैं और उनकी ये बैठक जो है अभी तक जारी है। हंगामी तौर पर ये इजलास बुलाया गया है क्योंकि जो डैम की सूरत हाल है वो इंतहाई ख़तरनाक होती चली जा रही है। मैंने इसीलिए कहा कि इस वक्त भी आप अगर देखें तो आपको गंडा सिंह वाला के करीब 3 लाख क्यूसिक से ज़्यादा का पानी नज़र आ रहा है। इसमें इजाफा हो सकता है आने वाले दिनों में, क्योंकि पूंग डैम में महासागर, उसको प्रताप महासागर कहते हैं जी, उसमें ख़तरे की निशान से ऊपर पानी चला गया है और ऊपर जाने के बाद अब सिर्फ 20 फुट पानी मज़ीद रह गया है। इस वक्त वहाँ पानी का जी जो आमद है वो 79,780 है, जबकि इसका अखराज जो है 94,845 है। कंट्रोल किया जा रहा है। इंडिया के तमाम डैम माहिरीन इस डैम को बचाने के लिए, यानी प्रताप सिंह सागर को बचाने के लिए वहाँ पर मौजूद हैं और लम्हा बलम्हा इसकी मॉनिटरिंग की जा रही है। इस पानी को देखा जा रहा है, डैम की मजबूती को देखा जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि करीब है कि इसका पानी हमें ज़्यादा मकदार में छोड़ना पड़ेगा। और ज़्यादा मकदार में छोड़ने का मकसद ये है कि ये ब्यास में आएगा और ब्यास से होता हुआ सतलुज में आएगा। तो पंजाब के जो अजला हैं वो कौन कौन से मुतासिर होंगे, पहले उसकी बात कर लेते हैं, जिसके लिए भगवत सिंह मान ने इजलास बुलाया है जी। उसमें है गुरुदासपुर, जिसको हम आम जुबान में गुरदासपुर कहते हैं। गुरुदासपुर नाम है उसका। पठानकोट है जी, जिसके एक तरफ से रावी गुजर रहा है और एक तरफ से यही सतलुज की कैचमेंट, सतलुज का जो है बेसन है। इसके साथ साथ तरन तारन है, अमृतसर है, जलंधर है, फिरोजपुर है, रूपनगर है। ये ज़िला मुतासर हैं। यहाँ पर भारतीय फ़ौज और भारतीय फ़ौजी कश्तियाँ, हेलीकॉप्टर्स को तैनात करने की बात कर रहे हैं भगवत मान सिंह, क्योंकि उन्हें पता है कि ये जो पानी अगर आया तो बहुत ज़्यादा तबाही मचाएगा। और उसकी बड़ी वजह ये है कि उनके 2 बड़े हेडवर्क्स जो हैं जो इस इलाके में मौजूद हैं, फिरोजपुर में और तरन तारन में, ये
پانی سے لبالب بھرے پڑے ہیں، ان پہ سیلابی گیٹس کھل چکے ہیں۔ مزید پانی آنے کی صورت میں، جو کہ ابھی کہا جا رہا ہے کہ آنے والے چند دنوں میں مزید بارشیں بیاس کے کیچمنٹ ایریا میں اور ستلج کے کیچمنٹ ایریا میں ہونا ہے۔ آپ کو میں نے بتایا کہ 60% بارشیں زیادہ ہو چکی ہیں اور 62% پنجاب میں ہو چکی ہیں، اور ابھی مزید بارشوں کی پیشگوئی کی جا رہی ہے۔ فلیش فلڈنگ اور بادل پھٹنے کی پیشگوئیاں جو ہے انڈین میٹ آفس کر رہا ہے، تو اس لیے پورے انڈیا کے ڈیم ماہرین جو ہیں وہ اس حوالے سے اس وقت اپنی نظریں جمائے بیٹھے ہیں۔ اس سے پہلے بھاکرا ڈیم کو خطرہ تھا، لیکن بھاکرا ڈیم سے خطرہ ٹل گیا، یہ راوی سے اوپر تھا، وہاں سے خطرہ ٹل گیا، تو اب یہ خطرہ جو ہے وہ ستلج کی طرف آ گیا ہے، کیونکہ اگر زیادہ بارشیں ہوئیں تو پھر وہی بات کہ زیادہ پانی آئے گا۔ اچھا، پاکستان میں کون کون سے اضلاع جو ہیں اس سے متاثر ہو سکتے ہیں، یہ اس میٹنگ میں جس کو بھگوت مان سنگھ جو ہیں وہ کر رہے تھے، اس میں انہوں نے ڈسکس کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کے جو علاقے ہیں ان میں قصور، اکارا، ہیڈ سلمان کی، بہاولپور اور لودھراں، اور بہاول نگر کو انہوں نے کہا ہے کہ یہاں سے ستلج جو ہے انٹری کرتا ہے تو زیادہ خطرناک ہوتا ہے، تو انہوں نے یہ بہاول نگر کے لوگوں کے لیے یہ صورتحال جو ہے خطرناک ہے۔ اس وقت تو گنڈا سنگھ اور قصور کے لوگ جو ہیں ڈوبے پڑے ہیں، لیکن آنے والے وقت میں بہاولپور میں بھی بڑے سیلاب کا خطرہ ہے، اور بہاول نگر میں بھی جو ہے وہ ریڈ الرٹ کر رہے ہیں۔ الرٹ جاری ہے، لوگوں کو نکالا بھی جا رہا ہے، کام بھی کر رہے ہیں۔ ہماری گورنمنٹ، پنجاب گورنمنٹ ہماری جو ہے، جن کو مریم نواز شریف ہیڈ کرتی ہیں، وہ بھی پاک فوج کے ساتھ شانہ بشانہ سیلاب زدگان کی مدد کے لیے کھڑی ہیں۔ کل ہمارے آرمی چیف فیلڈ مارشل عاصم منیر نے بھی سیلاب زدہ علاقوں کا دورہ کیا۔ اس سے پہلے پرائم منسٹر یہ دورہ کر چکے ہیں، وزیر اعلیٰ کر چکی، وفاقی وزراء جا چکے، لیکن صورتحال ابھی بھی کنٹرول میں نہیں ہے۔ خبریں چل رہی ہیں کہ راوی میں جسر کے مقام میں جو ہے وہ پانی کی سطح کم ہوئی ہے، اس سے شدرہ میں بھی پانی میں کمی آئی ہے، چلتے چلتے ہی چلی جائے گی۔ اور دعا گو ہیں کہ ہم اب راوی کے کیچمنٹ ایریا میں زیادہ بارشیں نہ ہوں، تاکہ زیادہ مزید پانی جو ہے وہ اس طرف نہ آئے، کیونکہ پانی سے بہت سارے علاقے پہلے بھر چکے ہوتے ہیں، جو مزید پانی آتا ہے وہ کہاں جاتا ہے، وہ اگلے علاقوں کو ڈبونے کے لیے نکل جاتا ہے۔ تو یہ ایک بڑی خطرناک اور نازک صورتحال ہے۔ میں نے اسی لیے شروع میں آپ سے یہ کہا تھا کہ یہ ابھی ٹریلر تھا، پکچر ابھی باقی ہے، اور اس پکچر کا اللہ کرے جو اینڈ ہے وہ ہماری بقا سلامتی، ہماری بھی، اس مغربی پنجاب کی بھی اور اس مشرقی پنجاب کی بھی، جو کہ بھارت کے زیر تسلط ہے۔ زیر تسلط اس لیے کہ وہاں پر آج بھی اکالی دل اور خالصتان کے لوگ جو ہیں جدوجہد کر رہے ہیں آزادی کے لیے، اللہ انہیں آزادی نصیب کرے، لیکن یہ جو صورتحال ہے یہ واقعی خطرناک ہے۔ اور اس وقت بھی جو بھارتی پنجاب ہے وہاں پر مختلف اضلاع میں، جن کا میں نے آپ کو نام بتایا تھا، جس میں گرداسپور، پٹھانکوٹ، ترن تارن، امرتسر، جلندھر، فیروزپور، روپ نگر میں فوج کو تعینات کیا جا رہا ہے، اور مختلف جو فلاحی ادارے ہیں وہ اپنا اپنا کام کر رہے ہیں۔ اس طرف ہماری طرف بھی ایسا ہی ہے، ہماری فوج بھی لوگوں کو ریسکیو کر رہی ہے، رینجرز ریسکیو کر رہی ہے، بڑا زبردست کام کیا ہے انہوں نے، نہ صرف گنڈا سنگھ والا میں، قصور میں، بلکہ لاہور میں بھی لوگوں کو ریسکیو کرنے کے لیے ہیلی کاپٹرز تک کا استعمال کیا ہے۔ تو یہ صورتحال دونوں پنجاب کی ہے۔ میں نے کہا آپ کو تازہ ترین صورتحال بتا دوں، جو آج صبح ہی جو ہے وہ جاری کی گئی ہے، اور بتایا گیا ہے کہ پونگ ڈیم، جس کو پرتاپ ساگر کہا جاتا ہے، اس میں پانی کی جو ہے وہ خطرناک حد جو ہے اس نے عبور کر لیا، اور 3 فٹ یہ اوپر چلا گیا، اور مزید 20 فٹ گیا تو زیادہ پانی، یعنی زیادہ گیٹس جو ہیں کھولنا پڑیں گے، کیونکہ یہ ڈیڈ لیول ہے، ریڈ لیول ہے۔ ریڈ لیول سے مراد ایکسٹریم سیلاب کا خطرہ ہے۔ مزید وہاں اس کے کیچمنٹ ایریا میں بارشیں نہ ہوں، وہاں کے نالے نہ بکھریں، فلیش فلڈنگ نہ ہو، کلاؤڈ برسٹ نہ ہو، اس کے لیے میں بھی دعا گو ہوں، آپ بھی دعا گو رہیں، تاکہ ہم سب سیلاب سے محفوظ رہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔